अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फैजा रियाज। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छी खबर के साथ प्रोग्राम का आगाज करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो आए दिन ये बातें करते थे कि हमें बानी पीटीआई से मिलने के लिए टाइम नहीं दिया जा रहा, हमारी मुलाकात नहीं हो रही है। उसके बाद जब वो मीडिया टॉक करते थे तो यही बातें करते थे, या फिर हुकूमत की जानिब से जब कोई ऑफर दी जाती थी तो उनकी शर्त ये होती थी कि हमें पहले बानी पीटीआई से मिलने दे और उसके बाद हम आपको कोई फैसला बताएंगे। अभी सिक्योरिटी काउंसिल का जब इजलास था तब भी यही मसला जो है वो हल ही नहीं हो रहा था, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शिरकत नहीं की थी। तो आज चीफ जस्टिस की जानिब से इस्लामाबाद हाईकोर्ट के इजाजत दे दी गई है, मशरूत इजाजत दी गई है। सलमान अकरम राजा ने जो भी नाम दिए हैं वो तमाम लोग इमरान खान से मुलाकात कर सकते हैं, लेकिन मशरूत इजाजत का मतलब यह है कि अंदर मुलाकात करने के दौरान जो भी गुफ्तगू होगी उसको बाहर आकर मीडिया में प्रोपेगेंडा नहीं किया जाएगा, मीडिया में आकर डिस्कस नहीं किया जाएगा, क्योंकि उसके बाद एक तो जेल मैनुअल की भी खिलाफवर्जी की बात की गई। इसके अलावा जो वहां पर सिक्योरिटी के मसले थे उन पर भी गुफ्तगू हुई है। तो बड़ा डिटेल अब ये फैसला आ चुका है कि आप मिल जरूर सकते हैं, जो नाम सलमान अकरम राजा ने दिए थे वो मुलाकातें कर सकते हैं, और लेकिन वो बाहर आकर मीडिया टॉक नहीं करेंगे, इससे एक प्रोपेगेंडा क्रिएट नहीं करेंगे। सलमान अकरम राजा की जरा गुफ्तगू सुने। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पैदा हो सकते हैं सिक्योरिटी के हवाले से, तो इस तरह की कोई गुफ्तगू नहीं करेंगे। जो भी अंदर मुलाकात में जो भी गुफ्तगू होगी बानी पीटीआई से, और मुकम्मल राइट भी है, जो भी बानी पीटीआई को मिलना चाहता है वो जाकर मिल सकता है और उसके बाद सियासी मुशावरत कर सकता है। लेकिन अलबत्ता फुल बेंच ने आज ये फैसला सुना दिया और इसको बड़ा खुशाइन करार दिया जा रहा है। लेट्स सी आगे चलकर क्या टर्न आउट होता है, इसका क्या एंड रिजल्ट निकलते हैं। यहीं से डिस्कशन को ओपन करते हैं। इस्सार राना साहब और जुल्फिकार राज साहब मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। राज साहब, आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज करूंगी। अभी सलमान अकरम राजा की भी गुफ्तगू आपने सुनी है, और अच्छी बात है, खुशाइन बात है कि उनको मुलाकात की इजाजत दे दी है। अब इसमें कोई हुकूमत तो रोड़े नहीं अटकाएगी, जैसे कहा जा रहा है कि वो पुष्ट पनाही कर रहे हैं बानी पीटीआई पर जितने भी केसेस हैं। अब एक मसला तो हल हो गया कि तसल्ली से जाके अब ये मिल सकते हैं। देखिए जी, पीटीआई एक बदतरीन क्राइसिस से गुजर रही है और पीटीआई के अंदर एक लीडरशिप क्राइसिस है, और पीटीआई के खिलाफ को बाहर से साजिशें कम और पार्टी के अंदर से ज्यादा हो रही है। इमरान खान साहब जेल के अंदर बैठे हुए हैं, बाहर जितने लोग हैं, कुछ लोगों का फोकस है वो लाइक्स कैसे अपने बढ़ाएं और वो यूट्यूब से लाखों रुपए कमा रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो वकला हजरात हैं, वो अपनी फीसों की मद में करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, और बाकी जो सियासी हजरात हैं वो इमरान खान के नाम के ऊपर अय्याशी कर रहे हैं और मजे कर रहे हैं। और कुछ जेन्युइन लोग हैं जो पिस भी रहे हैं और जो क्राइसिस को फेस भी कर रहे हैं, और बहुत सारे लोगों की लॉटरी निकली हुई है। अब इस फैसले की अगर आप बात कर लें तो इसमें भी गवर्नमेंट ने क्या किया कि एक चीज थी जिसकी कीमत थी 10,000 रुपए, उसकी 50,000 रुपए कीमत बता के 35,000 रुपए में उन्होंने बेच दिया। राइट, यानी मुलाकात करना इमरान खान का राइट था, जो भी उसको मिले वो उसका राइट है। प्रॉब्लम क्या था? प्रॉब्लम गवर्नमेंट को यह था कि मुलाकात के बाद जो बाहर गुफ्तगू होती है वो नहीं होनी चाहिए। तो गवर्नमेंट ने फिर इसमें विन कर गई, यानी गवर्नमेंट जो करवाना चाह रही थी, मनवाना चाह रही थी, मुलाकातें रोज की 100 कर लें, लेकिन मुलाकात का आउटकम अगर मीडिया के ऊपर नहीं आएगा, मोबिलाइजेशन नहीं होएगी, तो फिर जाहिर है गवर्नमेंट को इशू नहीं है। अदालत का है या गवर्नमेंट का? आप तो बड़ा अदालत से रिलीफ मिला, लेकिन सोचना यह है कि किसको रिलीफ मिला। अच्छा। क्या सुप्रीडेंट जेल की बात मानी गई या इमरान खान की टीम की बात मानी गई? और इमरान खान की टीम ने उस पर एग्री कर लिया कि जी ठीक है, हम मीडिया में बात नहीं करते। अब सवाल यह है कि अंदर जाएं, मिलें, जफियां डालें। बाकी वैसे ही आपको पता है कि कितनी वॉइस है जो पीटीआई के लोगों तक जा सकती है। सोशल मीडिया ही है ना कि वहां पे आप टॉक करते हैं, बात करते हैं, और वहां पे अलीमा खान भी अब बात नहीं करेंगी, बाकी लोग भी बात नहीं करेंगे, मुलाकात करेंगे और आ जाएंगे। ठीक है, ये देखने की बात यह है कि क्या पीटीआई के वो जो लोग हैं जिन्होंने इस बात पे एग्री किया है तो वो सरेंडर कर गए हैं अपने उस राइट को, और सुप्रीडेंट जेल जीत गया है और वो अपनी बात मनवाने में कामयाब हुआ है कि जी मेरी जेल के बाहर है, ये गुफ्तगू नहीं कर सकते। तो एक फंडामेंटल राइट है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के अंदर। कोई शख्स अगर ये सरेंडर कर देता अपने इस राइट को कि जी ठीक है हम मीडिया टॉक नहीं करेंगे, फेयर इनफ, तो इसका मतलब यह है कि पीटीआई वन स्टेप और पीछे हटी है। फेयर इनफ। और मैं हमेशा ही कहता हूं कि इमरान खान साहब का और पीटीआई का जो सबसे बड़ा मसला है वो बाहर से नहीं है, अंदर से है।
وہ ان کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں, وہ خود ہی ان کے اپنے لوگ ہی کافی. اب کہاں دشمن کی ضرورت, اب تو سارے اگری کر گئے ہیں. مطلب یہ حکومت کا فیصلہ تھا یا عدالت کا فیصلہ تھا؟ راحت صاحب کی باتوں سے تو یہی اندازہ ہوا ہے کہ یہ حکومت نے کروایا ہے جو فیصلہ کروایا ہے. لیکن اس کے لیے کیا لگتا ہے کہ یہ عمران خان کے یا پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ گیا ہے یا اس کے اگینسٹ گیا؟ اسے توہین عدالت ہو جائے گی. اچھا جی, اسے کہ اپنے الفاظ واپس لے کے حکومت نے فیصلہ کروایا, حکومت نے نہیں کرایا ہے. میں نے کہا بینیفیشری حکومت ہے, یہ آپ میرے منہ میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہو. حکومت نے فیصلہ کرایا ہے. کہیں نہیں کہا حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہا ذوالفقار راحت نے؟ میں نے کہا سپریڈنٹ جیل جیت گیا, اس کا موقف یہ تھا. بات یہ ہے کہ یہ میں نے بات کہی ہے. میرا تو یہ یقین ہے کہ ہماری عدالتیں آزاد ہیں اور ہماری عدالتوں پہ کسی کا کوئی دباؤ نہیں ہے. الحمدللہ میں سلوٹ پیش کرتا ہوں اپنے ججز کو کہ وہ کیا کہتے ہیں بہادری سے کسی پریشر مصلحت سے بغیر کسی خوف کے بغیر فیصلے کرتے ہیں. اور دیکھیں جمہوریت کی جو فیصلے آتے ہیں ان کو آزادانہ فیصلے, اور جمہوریت کی اس سے بڑی کیا خوبی ہوگی کہ ایک سپریڈنٹ جیل اب ہمیں یہ بتائے گا کہ بھئی ہم نے کیا بولنا ہے اور کیا نہیں بولنا. سپریڈنٹ جیل صاحب نے تو یہ یہاں تک کہا تھا کہ انہیں یہ پابند کریں کہ یہ آ کے انٹرویو بھی کہیں دے نا ٹی وی میں, تو اس میں بھی بات نہیں کرنی. تو اس پہ جیسا ہم نے کہا کہ نہیں یار اتنا کر, تھوڑا جا سانتے لے لیں دے نا مطلب تھا ہی نہ مار دیو. تو وہ بہرحال سپریڈنٹ جیل میں یہ سمجھتا ہوں, میں انہیں بھی سلام پیش کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے ثابت کیا کہ وہ آئین قانون جمہوریت کو ان سے زیادہ کوئی نہیں سمجھتا. وہ پارلیمنٹ اور ضابطے تقاضے سپریڈنٹ سے زیادہ کوئی نہیں جانتا. دیکھیں نا سپریڈنٹ اتنا تعلیم یافتہ, آئین کو پڑھنے والا, قانون کو سمجھنے والا اور جمہوریت کو سمجھنے والا ہے کہ وہ سپیکر کے پروٹیکشن آرڈر اٹھا کے پھینک دیتا, کہنا نہیں مانتا بھی. دیکھیں میں سلام پیش کرتا ہوں, اسے کہتے ہیں افسری. اس کے پاس اتھارٹی ہے. ہاں یہی تو اتھارٹی ہے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا جی نہیں یہ باہر نہیں بات کر سکتے, یہ کسی انٹرویو میں بھی بات نہیں کر سکتے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, صحافی, سیاستدان اور آپا خورشید ان کے پیٹ میں کوئی بات نہیں رہتی. ابھی ذوالفقار راحت کے پاس کوئی خبر ہو نا, کئی دفعہ ہوتا ہے یہ مجھ سے بے حد محبت کرتا ہے, مجھے کہتا ہے یہ تم نے کہنی ہے, لیکن وہ اس کے اندر نا خبر الٹ بازی کھا رہی ہے, فوراً بریک کرتا ہے. یہ صحافی کی نفسیات ہے, سیاستدان کی بھی نفسیات ہے. آپا خورشید کو بھی محلے کی کوئی بات پتہ چل جائے چوک میں بیٹھ کے اس نے بات کرنی ہے, یہ پاسبل ہی نہیں ہے. آپ وہ اڈیالہ کے باہر نہیں کریں گے تو وہ جا کے باہر کہیں اور آگے تھوڑا سا کر لیں گے. اب آپ ہاں یہ ضرور ہے کہ سپریڈنٹ صاحب میں آپ سے درخواست کروں گا کہ سر کوئی ضابطہ جاری کریں جس میں آپ یہ بھی حکم دے دیں کہ یہ لوگ جو جائیں گے مل کے عمران خان سے 3 دن تک انہوں نے کسی سے بات ہی نہیں کرنی ہے. ٹھیک ہے نا, 3 دن تک تو وہ بالکل بات ہی نہ کریں. 3 دن کے بعد کیا بات بھول جائیں گے. ٹھیک ہے نا, بات بھول جائیں گے, قوم بھی بھول جائے گی. اپنی قیادت سے پوچھے جو انہوں نے ایگری کیا. اچھا انہوں نے کیوں ایگری کیا؟ اپنی قیادت تھوڑی ہے ان کی. نہیں اب انہوں نے کیوں ایگری کیا؟ آپ کی قیادت ہے. نہیں عرض کر سن لینا, اگر انہوں نے 4 کروڑ لوگ ان کے پیچھے کھڑے ہوئے تو کوئی بات نہیں, میری بھی قیادت ہو سکتی ہے, ایسی کون سی بات ہے. اگر انہیں عوام نے ووٹ دیا ہے اور وہ عوام ان کے پیچھے کھڑی ہے تو میں عوام ہی ہوں نا, میں کوئی اوپر سے تو نہیں اترا ہوا. دوسری بات یہ کہ دیکھیں انہوں نے ان کے ساتھ ہو کیا رہا تھا, ان کی قیادت 4 ماہ سے عمران خان صاحب سے نہیں مل پا رہی تھی. ان کو تو ایک ضرورت تھی ملنے کی. بھئی آپ کو پابندی لگی ہے جیل کے باہر کرنے کی, اس سے آگے جا کے کرنے کی نہیں ہے. تو سلمان اکرم راجہ نے ایک اچھی موو کی ہے. میں سلمان اکرم راجہ کی اس موو کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک اچھا فیصلہ کیا کہ ملاقات کے دروازے تو کھلے, آگے جا کے پھر اور دیکھ لیں گے جو ہوگا. آگے جا کے اور دیکھ لیں گے پھر اور جو ہوگا. اب چلے ملاقات کے دروازے تو کھلے. اچھا اگر ملاقات ہو جاتی ہے اور آپس میں ہر معاملہ یہ سیٹل کر لیتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ اندر سے احکامات بڑے ٹف آئیں گے گورنمنٹ کے لیے؟ میرا خیال ہے کہ میں جیسے پہلے میں نے سٹارٹ دیا تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر نا لیڈرشپ کرائسس ہے. نہیں اب تو ڈائریکٹ لیڈر تک لیڈرشپ کرائسس اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر لیڈر پارٹی چیئرمین جیل کے اندر ہے تو پیچھے متبادل قیادت کوئی نہیں. مثلا گوہر علی خان صاحب کو چیئرمین تو بنا دیا گیا ایک ربڑ سٹیمپ کے طور پہ, لیکن وہ بیچارہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. اس نے کوئی خبر جاری کرنی ہو, پریس ریلیز بھی جاری کرنی ہو, جا کے اس کو جیل سے پوچھنا پڑتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پارٹی وہاں پہ بالکل ایک جمود کا شکار ہو جاتی ہے. چھوٹی سی چھوٹی چیز ہے, کسی کو پارٹی میں رکھنا ہے, کسی کو نکالنا ہے, کسی کو عہدہ دینا ہے, کوئی ایمرجنسی کسی میٹنگ میں جانا ہے, کسی میں نہیں جانا. ایون آپ کو یاد ہوگا کہ فلسطین کے اوپر میٹنگ ہوئی بڑی امپورٹنٹ, اس میں پی ٹی آئی نہیں گئی.
क्यों नहीं कही कि जी हमें वो जेल में भेजें, पहले हम उनसे पूछेंगे। अच्छा, इसी तरह अभी जो रिसेंटली दहशतगर्दी के ऊपर हुई उस पर भी नहीं गई कि पहले मिलवाएं। अब यही बात तो मैं पूछ अब रही ये हूं आपसे। कंट्रोल्ड जो सिस्टम है, ये व्हाट्सएप हो या कंट्रोल्ड सिस्टम हो और उसके जरिए पार्टियों को चलाया जाना, ये फिर कहना कि जी हम बड़े डेमोक्रेटिक हैं और हम डेमोक्रेसी के बड़े चाचे हैं और ताए हैं, ये डेमोक्रेसी है कि आप अपना इख्तियार नीचे ना अपनी बहन को देने को तैयार है, ना पार्टी के लोगों को देने को तैयार है। ये जमहूरियत तो आपको सिखाती ये है, उसका दरस ही पहला ये है कि आप ये डेमोक्रेसी नीचे है तो उन्होंने बैरिस्टर गोहर को चेयरमैन बनाया ना। नहीं, इख्तियार कोई नहीं ना, रबड़ स्टैंप है ना साहब। कोई एक जगह जाना है, उन्होंने नेशनल इंटरेस्ट में फैसले नहीं कर सकते। अब होता यह है कि जो टॉप लीडरशिप होती है वो नीचे वाली लीडरशिप को कुछ इख्तियार देती है फैसले करने के। इन बेचारों के पास तो किसी के पास कोई इख्तियार ही नहीं। इवन चीफ मिनिस्टर केपी जो है उसके पास कोई इख्तियार नहीं। और इस तरह के हालात में देखिए, ये डेमोक्रेसी किसी ना चिड़िया का नाम है ना किसी बिल्डिंग का नाम है, ये आपके रवैये होते हैं। आपने पहले अपने रवैयों में डेमोक्रेसी लानी है, दूसरों को एक्सेप्ट करना है, दूसरों को इज्जत देनी है, दूसरों को स्पेस देनी है, इख्तियार देने हैं, फिर पार्टी के अंदर आनी है, फिर मुल्क के अंदर आनी है। यहाँ पे ना आपके रवैये में जमहूरियत है, डिक्टेटरशिप है कि जी वो ही फैसला करेंगे। इससे डिक्टेटरशिप क्या होती है? यही डिक्टेटरशिप होती है। तो लिहाजा ये इस तरह पार्टी चलाने का जो एक्सपीरियंस है बानी पीटीआई का, वो मुझे लगता है कि वो ठीक नहीं रहा। उनको कुछ लायल 2-4 लोग ढूंढ ले पार्टी के अंदर से। है ना राहत साहब को बानी पीटीआई से 2-3 नहीं, मैं उनकी बेटरमेंट के लिए मशवरा दे रहा हूँ। मुझे तो उससे कोई दुश्मनी थोड़ी है, मैंने इलेक्शन लड़ना उसके खिलाफ, मैं तो मशवरा दे रहा हूँ अंदर से हार्ड लाइन कि 2-3-4 लोग जो सबसे लायल उसको लगते हैं उनको कुछ इख्तियार दे दे। यार इमरजेंसी में कभी दरवाजा बंद होता है, कुछ होता है, तो आप ये फैसला कर सकते हैं। राहत साहब ने उस बात का जवाब दिया नहीं है। आप राणा साहब दे दें, अंदर से हार्ड लाइन ही आएगी। अब तो मतलब वो जाके मिल सकते हैं ना, सिक्योरिटी काउंसिल पे कोई स्टांस लेना होगा तो आपको क्या लगता है क्या हार्ड लाइन हो सकती है? ये इसकी इस बात से तो मैं एग्री करता हूं कि ये कौन सी डेमोक्रेसी है। ठीक है, डेमोक्रेसी क्या है मैं आपको बताऊं। जी बताएं। डेमोक्रेसी है कि जुल्फकार अली भुट्टो को उनके दामाद आसिफ अली जरदारी ने भुट्टो शहीद का अवार्ड भुट्टो साहिबा की बेटी को दिया। कैसी डेमोक्रेसी है कि भुट्टो का अवार्ड उनके दामाद ने उनकी बेटी को दिया। यही डेमोक्रेसी है। सब चीजें घरों में ही रहनी चाहिए। और किसको देना था? नहीं, वही कह रहा हूँ ना, मैं यही कह रहा हूँ ना, यही बेहतरीन इंतकाम है ना कि आप अंधा बांटे रेवड़ियां अपनों को दे। दूसरी चीज आप सुन ले, हाँ नहीं लहरे ने दो में डाल के लहरे ने दूजे ने भी ना लिया कर। अच्छा, दूसरी बात सुन ले कि ये जो आप कह रहे हैं ना कि इन्होंने इमरान खान ने इनकार कर दिया, नहीं कि इमरान खान से तो मुलाकात ही नहीं, तो उसने कैसे इनकार कर दिया? भाई कॉन्फ्रेंस में शिरकत का इमरान खान कैसे इनकार कर सकता है? उससे तो मुलाकात ही नहीं, उसने तो कोई हो सकता है कि इमरान, मैंने तो बिल्कुल कहा ही नहीं। तो मिलने देना, इख्तियार तो देना मिलने के लिए। जब आप यहाँ बैठ के और लंदन से फोन करके पूछते थे कि बाजवा साहब को वोट दें या ना दें, तो तब इख्तियार वहां यहाँ था, तब तो आप लंदन भागे जाते थे। बहरहाल मैं उस तरफ नहीं जा रहा हूं। लेकिन दूसरी चीज एक सुन लें, ये जो केपीके के वजीर आला की कह रहे हैं, केपीके के वजीर आला पिछले कई हफ्तों से इस्लामाबाद में उनकी कुछ अहम शख्सियात से मुलाकात हुई है। वो उन मुलाकात के बाद अहम तरीन शख्सियात से वो एक मुलाकात का एजेंडा लेके अगले चंद घंटों में या दिनों में इमरान खान के पास जाएंगे और कोई एक रास्ता निकालने की कोशिश हो रही है दरमियान की। इतलात ये भी है कि अगर अब कौमी कॉन्फ्रेंस हुई तो हो सकता है कि खान साहब को आप स्काइप के ऊपर ज्वाइन करवा दें। ये कोई इम्कान मौजूद है और ये बड़ी पॉजिटिव चीज है। अंदर सिग्नल नहीं आते? नहीं आ जाएंगे। जब वो चाहेंगे ना, अच्छा? जो दिल विल लेने का ढब जानते हैं, वो तरकीब वरकीब सब जानते हैं, तो वो हो सकता है। बाकी ये रह गई बात कि ये जो बाहर की क्यादत है, ये इनके पास कितना इख्तियार है या नहीं है। इख्तियार का मुझे पता है, बाकी जमातों के पास कितना है। जरदारी साहब की मर्जी के बगैर कुछ उनका बेटा ही कोई बात करके दिखा दे, मैं मान जाऊंगा। और जरदारी साहब से मुझे याद आया, मुझे बड़ा दुख हुआ है। किस बात का? जब हम दहशतगर्दों को चैलेंज कर रहे थे ना, तो हमारे सदर साहब से तो 2 जुमले नहीं बोले जा रहे थे। वो इतने बीमार, अल्लाह उन्हें सेहत तंदुरुस्ती दे और अल्लाह ताला उनको लंबी जिंदगी दे, अल्लाह उनको ये मुश्किलात जो उनकी सेहत के हैं उससे निकले। लेकिन कोई एक अच्छा को तगड़ा बंदा बोलता, दहशतगर्दों को चैलेंज करता, वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान था, ठीक है ना? हाँ नहीं, वो तो फिर वो मेन तकरीब थी ना। तो मुझे बड़ा दुख सा हुआ कि यार अगर आप इतने हो गए हैं बूढ़े, तो आपको चाहिए आप आराम करें। जो शख्स पेपर नहीं उठा सकता वो दहशतगर्दों के खिलाफ क्या हथियार उठाएगा यार?
हमारी पाक अफवाज अपनी जान की बाजी लगा के बैठे हुए, वो तक जगह जगह जो एक एक मोर्चे के ऊपर कुर्बानियां दे रहे हैं, वो एक तारीख रकम कर रहे हैं बहादुरी की। मैं उनकी अजमत को सलाम पेश करता हूं। हमारे सदर को हम कुछ मतलब हमारा सदर ऐसा लग रहा था जैसे कोई एक ट्रेन में एक बंदा जोश से अड़ता था, कहता तू जानता नहीं मैं कौन है, और तू जानता नहीं मेरे कौन, और आखिर बंदे ने जुल्फकार जैसे बड़ा जीदार था, उन्हें कहा कौन है, कहता पानी में बीमार है। भाई अगर आप बीमार हो तो आराम कर लो, मैसेज तो अच्छा जाए, दहशतगर्दों को पता चले कि हाँ हमारी आवाज में दम है, हमारी टांगों में दम है, हम चल सकते हैं। इस तरह का करने से ना मुझे दुख हुआ जरा सा। ठीक हो गया राणा साहब, आपका दुख भी रजिस्टर्ड हो गया है। मुझे जाना एक ब्रेक है, और ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो जिनकी बात पर इन्हें दुख हो रहा है उन्हीं के बेटे लाहौर में मौजूद है। ब्रेक के बाद डिस्कस करते हैं। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। बिलावल भुट्टो सरदारी चूंकि लाहौर में मौजूद है, मसरूफ दिन उन्होंने गुजारा है, और आपको याद होगा उनकी आज की गुफ्तगू जो उन्होंने गवर्नर हाउस में की है, उसको देख के मुझे उनकी इलेक्शन कैंपेन याद आ रही थी, जब उनकी दिल से कोशिश थी और ये चाह भी थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उनसे कोलैबोरेट कर ले और उसके बाद वो हुकूमत में आ जाए, और वो नून लीग से कोलैबोरेट नहीं करना चाह रहे थे। लेकिन चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी सियासत इन दो पार्टीज के अगेंस्ट है, तो उस तरह से तो कुछ बना नहीं। तो आज की तकरीर में भी, आज भी जब वो गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा हम सालिस का किरदार अदा करने को तैयार हैं, मामलात कुछ पीटीआई के लिए सेटलमेंट करने के लिए हुकूमत से या पावर सेक्टर्स जो भी हैं, उन्होंने एक अच्छी ऑफर जो है वो की है कि हम बन जाते हैं आपस में मुज़ाकरात के लिए, आप लोग बैठे टेबल टॉक करें ताकि पाकिस्तान के अंदर जो इंस्टेबिलिटी है उसका कोई हल निकाला जा सके। तो राज साहब, आपको उनकी गुफ्तगू, अब वही बात राणा साहब से तो कहेंगे कि वो तो अपने वालिद साहब के पूछे बगैर तो कुछ कर ही नहीं सकते, लेकिन आज की जो उन्होंने गुफ्तगू की है, आपको उससे क्या नजर आ रहा है कि ये हुकूमत से एक तरह से कोई गिले शिकवे का इजहार, या जो टिल्ट होना है एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ? देखिए जी, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये बात को पहली दफा नहीं कही, इससे पहले मैसेजिंग हुई, बाकायदा तौर पे अडयाला जेल पैगाम भेजे गए, जरदारी साहब की तरफ से भी भेजे गए। कुछ लोगों ने इसमें रोल भी अदा किया और वो जाके मिलते भी रहे। 26 नवंबर से पहले भी एक साहब मिले थे, जिसका मैंने पहले भी जिक्र किया था। तो पीटीआई और पीपल्स पार्टी के दरमियान चीजें चलती रही, लेकिन इतला ये है कि आखिरी टाइम पे इमरान खान ने इस पे नो कर दिया। यानी कई दफा ये डेवलपमेंट हुई और कई दफा दोनों पार्टीज के जो खैरखा हैं वो बीच में पड़े और उन्होंने एक पूरा एक ग्रुप बनाने की कोशिश की और एक ब्लॉक बनाने की कोशिश की ताकि नून लीग और बाकी लोगों को कॉर्नर किया जा सके। लेकिन नून लीग ने बड़ा स्मार्ट तरीके से खेला कि ऐसा मुमकिन नहीं हो सका। अब चूंकि उन्होंने नून लीग ने स्मार्ट तरीके से खेला कि पीटीआई वालों ने ना कर दी? नहीं, नून लीग ने, देखिए किसी की दोस्ती ना होने देना भी आपका एक रोल होता है उसमें। अच्छा। गवर्नमेंट ने उसमें एक अपना रोल प्ले किया, तो उनको इकट्ठा नहीं होने दिया, तो इसका मैं क्रेडिट उनको नहीं दूंगा, गवर्नमेंट को दूंगा। ठीक हो गया। अब सिचुएशन इसमें यह है कि उन्होंने ओपनली ये बात कर दी बिलावल साहब ने, लेकिन अब सोचना यह है कि क्या पीटीआई उनको अपना हमदर्द समझती है, यानी बिलावल साहब को न्यूट्रल आदमी समझती है, ये जरदारी साहब का रोल या पीपल्स पार्टी का रोल पीटीआई की क़यादत समझती है कि ऐसा है कि वो मुंसफी कर सके। मुझसे अगर पूछा जाए एज ए पाकिस्तानी, एज ए तजिया का, तो मैं समझूंगा कि पीटीआई इस चीज पे नहीं आएगी किसी सूरत में भी, और ये पेशकश एक पेशकश ही रहेगी। इसको एक सियासी पॉइंट स्कोरिंग तो आप कह सकते हैं कि एक बड़ी हेडलाइन तो लग गई, सुबह अखबारों में भी सुर्खियां छप जाएंगी। मेरे एक दोस्त ने अभी ऑर्डर किया था थोड़ी देर पहले कि मेन लीड लगा दें, वो वहां भी लीड लग जाएगी। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये जो बयान है ये आगे चल के इसको मटेरियलाइज किया जा सके और पीटीआई इसको ऑन करे और पीटीआई इसके ऊपर चले। मुझे नहीं लगता ये सियासी तौर पे उन्होंने किसी को मैसेज देने की कोशिश की है। ठीक हो गया। राणा साहब, राहत साहब के प्यारे दोस्त जिन्होंने ऑर्डर किया था कि इसको लीड लगा दें, लग जाएगी लीड सुबह तक, पहले तो ये बता दें। और दूसरा, ये नहीं पता कि मामला तेजी से बदलते, अब वो लीड नहीं लग रही। सुपर लीड तो होगी ना। चले ये राणा साहब ये बताएं कि हुकूमत का हलीफ होते हुए ये मैसेज देना और ये सब कुछ, ये मतलब पीपल्स पार्टी चाह क्या रही है, वो किस साइड टर्न लेना जा रही है? देखिए मैं एक बात बताऊं, मैं तमाम तर इख्तिलाफात के बावजूद मैं अपने भांजे के साथ खड़ा होता हूँ और मैं ये समझता हूं कि मेरा भांजा जो है वो डेमोक्रेट भी है और उसके अंदर कहीं बगावत के जरासीम मौजूद है।
اس میں کوئی شک نہیں ہے. اچھا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب میرا بھانجا اپنے گھر سے باہر نکلتا ہے تو اس کے سامنے اپنے نانا کا مزار, اپنی ماں کا مزار, اپنے ماموں کا مزار, اپنی نانی کا قسم پرسی میں جان جانے والی نانی کا مزار نظر آتا ہے. کسی گھر کے باہر اگر 5 آپ کو مزار نظر آئے جو جمہوریت کے لیے جن کی جان گئی, تو ہمارے تو کوئی قریب سے اگر فائر ہو جائے تو ہم اس گلی میں دوبارہ نہیں جاتے. تو بلاول کے نفسیات کو سمجھنے کے لیے اس بیک گراؤنڈر کو سمجھنا بہت ضروری ہے. پیپلز پارٹی نے جتنی قربانیاں دی ہیں اب ڈیموکریٹک سسٹم کے لیے بینظیر بھٹو شہید تک, اس کو انفورگیٹیبل ہے. یو ہیو ٹو مینشن آصف علی زرداری ایز ویل. 11 سال تک جیل کاٹنا, مطلب ان کی زبان تک کاٹ دی گئی, یہ بھی تو دیکھیں, یہ بھی تو ڈیموکریسی کے لیے اس میں سن لینا کہ میں اس لیے مینشن نہیں کر رہا کہ آپ نے اچھا مینشن کر دیا, لیکن میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ان 11 سال میں اگر ان پہ کوئی کیس ثابت نہیں ہوا تھا تو پھر مسلم لیگ نون سے جواب لینا چاہیے کہ آپ نے 11 سال تک زرداری صاحب کو جیل میں کیوں رکھا. ٹھیک ہے نا. اور اگر وہ سارے کیسوں میں گلٹی نہیں تھے تو اس سے بڑا تو ظلم کوئی نہیں ہے. زبان کسی نے نہیں کاٹی تھی, زبان انہوں نے خود کاٹی تھی. بہادر ہیں. اچھا پھر آجے اس طرف کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلاول بھٹو ہو یا کوئی ہو, اس ٹائم پاکستان کو اگر ضرورت ہے تو کسی ایک ایسے شخص کی ضرورت ہے جو سب جماعتوں کے اندر تھوڑی تھوڑی گنجائش پیدا کر دے. جیسے کہ یہ کہ پیپلز پارٹی اگر تھوڑا سا اپنا رول یہ بڑھا لیتی ہے کہ نون لیگ کو کہتی ہے کہ آپ ٹون ڈاؤن ہو, اسٹیبلشمنٹ سے کہتی ہے کہ آپ بھی تھوڑا سا بیک فٹ پہ جائیں, پی ٹی آئی کو بھی کہتی ہے کہ آپ جائیں, کیونکہ اس ٹائم پاکستان کو اپنی اناؤ کے خول سے باہر نکل کے پاکستان کے مفاد کے لیے کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. اور اس میں کسی کی نہ جیت ہے نہ کسی کی ہار ہے. اگر کوئی شخص اپنی ہار مان کے پاکستان کی فتح میں اپنا کردار ادا کر دے تو اس سے زیادہ بڑا کام کوئی نہیں ہوگا. اور اگر بلاول بھٹو یہ ٹاسک لیتے ہیں, اور بلاول بھٹو پہ ڈائریکٹ کرپشن کا کوئی الزام نہیں ہے, انڈائریکٹ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, وہی کہہ رہا ہوں, کوئی الزام نہیں ہے نا ذوالفقار بلاول بھٹو پہ. تو پی ٹی آئی کے لیے وہ کسی حد تک قابل قبول ہے کیونکہ ان پہ تو کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر بلاول بھٹو, ہمارے ہاں جب سے نصر اللہ مائنس ہوئے ہیں نا نوابزادہ, تب سے زیادہ ویکیوم آیا. ادروائز نوابزادہ نصر اللہ ایک ایسے پلیٹ فارم تھے جہاں تمام سیاستدان اکٹھے ہوتے تھے, کوئی نہ کوئی. پاکستان کو اس وقت ضرورت ہے ایک ایسے آدمی کی جو اپنی جماعت کے خول سے باہر نکل کے تمام جماعتوں کو کسی ایک پلیٹ فارم پہ لانے کی کوشش کرے. عید کی تیاریاں ہوں گی آپ کی؟ الحمدللہ. کیا چاہیے کیا چاہیے, عید ہی چاہیے آپ سے. آپ اتنا سیریس ہو گئے تھے, میں کہا تھوڑا آپ کو بھی کول ڈاؤن کریں. راج صاحب, پیپلز پارٹی کی یہ آفر یا بلاول, جیسے رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ بلاول پر ڈائریکٹ تو کوئی چارجز نہیں ہے نا, بٹ سٹل کیوں پاکستان تحریک انصاف کے لیے بلاول کی ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے؟ واٹ ڈو یو تھنک؟ دیکھیں, چارجز کی بات انہوں نے کی ہے, بہت بڑی بات رانا صاحب یہ کر رہے ہیں. دیکھیں, ان کی سپرویژن میں ان کی گورنمنٹ چل رہی ہے سندھ میں, کتنی شفاف ہے, اور اس کی ساری کا کریڈٹ اور ڈس کریڈٹ لیڈرشپ کو جاتا ہے. جی, کے پی کے اندر اگر ہونے والی ساری کرپشن کے اوپر عمران خان کو رگیدا جا سکتا ہے, اور پنجاب کے اندر ہونے والی ساری کرپشن کا حساب نواز شریف سے مانگا جا سکتا ہے, تو سندھ کے اندر بیڈ گورننس یا کرپشن کا حساب کس نے دینا ہے؟ میں نے تو نہیں دینا, جو لیڈرشپ ہے اس نے دینا. اور ویسے بھی وہاں پہ جا کے کسی کی پوزیٹیو ٹرانسفر کے اوپر کیا کوئی دستخط کریں گے بلاول صاحب؟ وہ تو اس کے لوگ ہی کریں گے نا, منسٹرز ہی کریں گے. لیکن وہاں ہوتا کیا ہے یہ سب کو پتا ہے. اچھا, یہ کرپشن کی بات پر آپ کہہ رہے ہیں. اب اس ملک کے اندر سب سے بڑا ایشو ہے, یہ بھی ایک کرائسس ہے, جہاں میں پی ٹی آئی کی بات کرتا ہوں, اوورآل ایک لیڈرشپ کرائسس ہے. کوئی ایک شخص ایسا نہیں ملک کے اندر کہ جو ایکسیپٹیبل ہو ساری پارٹیز کو, وہ بڑا ہو اور نان کنٹروورشل ہو, اور ساری پارٹیز اس کو ایکسیپٹ کر لیں, اس کی قیادت میں بیٹھ جائیں. اور بدقسمتی سے یہاں پہ اداروں سے لے کے جوڈیشری سے لے کے سیاست سے لے کے تمام مذہبی رہنما سب کو متنازع بنا دیا گیا. اور جو صبح شام یہاں پہ بیشنگ ہوتی ہے, اس کے نتیجے میں کوئی اس سوسائٹی کا بڑا آدمی رہا ہی نہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ایک گھر کا 4 فرد ہوتے ہیں, اس کا سربراہ نہ ہو تو گھر نہیں چلتا. 25 کروڑ کا ملک ہے, اس کا کوئی بڑا ایسا نظر ہی نہیں آتا جو ایکسیپٹیبل ہو, جو سارے لوگ جس کی بات مان کے. اصل میں سب کے تو اتنے کیسز کھلے ہوئے ہیں, کون ایکسیپٹیبلٹی میں آئے, وہ اس کو چور کہتا ہے, وہ اس کو چور کہتا ہے, یہی بات ہے نا. نہیں, دیکھیں بات یہ ہے کہ کون کس کو چور کہتا ہے اور عوام کس کو کہتے ہیں, یہ 2 علیحدہ چیزیں.
ठीक है ना। नहीं, अवाम नहीं कहना और किसी ने कहना, मैं वही कह रहा हूँ, दोनों पार्टीज को अवाम नहीं कहना, बल्कि तीनों चारों पार्टीज को अवाम नहीं कहना। नहीं, पहले बात आदि ठीक है, चले वो आगे चलते हैं ना। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान इस वक्त देखें, हम अफगानिस्तान से जंग की तरफ जा रहे थे, अच्छा हुआ पाकिस्तान का एक राब्ता अफगान हुकूमत से हुआ, हमने वहां जाकर उनसे बात की, ये इट्स अ वेरी पॉजिटिव साइन। दूसरी तरफ आप देखें, ज़ल्मे खलीलजाद आया, वो आके बंदा भी ले गया, उन्होंने जो सर की कीमत मुकर्रर की थी वजीर दाखिला की, ठीक है, वो भी वापस हकानी की वापस कर दी, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि हमारे बड़ा अच्छा इनके साथ एक इंटरेक्शन हो गया है। अब तालिबान को समझे, वो एक तरफ अमेरिका के साथ भी अपने मामला ठीक कर रहे हैं, दूसरी तरफ चीन के साथ भी रेड कारपेट ले रहे हैं। हम किस चक्कर में फंस रहे हैं? नहीं, हम तो उनके साथ राब्ते में है ना, मुज़ाकरात। अब वो है ना राब्ता, वो अच्छी बात है, लेकिन बात यह है कि हमें एक बात को समझना होगा कि जब तक पूरी कौम एक प्लेटफॉर्म पे एक आवाज नहीं होगी, तब तक ये मुमकिन नहीं है कि हम दहशतगर्दी के खिलाफ बतौर कौम रिएक्ट कर सकें। और अगर एक शख्स के ट्वीट और ये वो इतना प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं और हुकूमत को मसला बन जाता है उन ट्वीट से, तो यार उस बंदे की अहमियत को आप मान लें कि आपकी तो एक ट्वीट से हमें प्रॉब्लम हो जाती है, शहबाज शरीफ साहब कहें तो मान ले। तो बेहतर ये कि हम एक दफा फिर अपनी चीजों का जायजा लें और सब अपने अपने अनाओं के खोल से बाहर निकल के एक दफा पाकिस्तान ट्वीट भी ना करे ना कि वो पाकिस्तान के अगेंस्ट चली जाए, स्टेबिलिटी थोड़ी सी आ लेने दे रहा साहब, इस बात को तो भी उसके ट्वीट पे ही स्टेबिलिटी आएगी। आएगी, मान ले, फिर ये बात माने आप। मैंने थोड़ी मानना है, आपने जिनको मनवाना है उनको मनवाए जी। मुझे जाना है ब्रेक पर, स्टे विद अस। कल 23 मार्च था। 23 मार्च को जो तकरीब हुई इसमें बहुत से सदारती अवार्ड्स भी नवाजे गए, उन तमाम लोगों को दिए गए। कुछ सिविल अवार्ड भी थे, सितारा इम्तियाज भी था कि जिनकी खिदमत पाकिस्तान के लिए है। तो एक एज अ टोकन ऑफ एप्रिसिएशन पाकिस्तान के जो बड़े अवार्ड्स हैं वो नवाजे जाते हैं। कल गवर्नर हाउस में भी एक बड़ी पुरवकार तकरीब हुई और प्रेसिडेंट हाउस में भी बड़ी पुरवकार तकरीब हुई, जिसमें गवर्नर्स ने भी अवार्ड दिए, फिर सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से भी अवार्ड से नवाजा गया। तो एक बड़ा खुशगवार माहौल था। और 23 मार्च को होता है ऐसे ही है कि इसको जो है वो पाकिस्तान डे के तौर पर भी मनाया जाता है और उसमें वो तमाम लोग जिनके बहुत कारनामे हैं या जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है या अपने किसी भी करियर में कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किया है, तो उससे तमगात को नवाजा जाता है। अब सोशल मीडिया पर बहुत सी ऐसी चीजें चल रही हैं कि बहुत से ऐसे लोग जो कि डिजर्विंग नहीं थे और उनको फिर भी नवाज दिया गया है अवार्ड्स के हवाले से। और राज साहब, आप कह रहे थे कि आपके पास कोई बैकग्राउंड स्टोरी भी है, कोई इनसाइड स्टोरी भी है, तो मैं चाहूंगी कि पहले तो अवार्ड के हवाले से ये अवार्ड्स, वैसे प्रोसीजर क्या होता है, मतलब कौन लोग शॉर्ट लिस्ट होते हैं, रिकमेंडेशंस के जरिए ये होता है, ये किस तरीके से सारा अमल होता है? देखिए जी, जैसे दीगर मुख्तलिफ शोबों के अंदर तनस्ली का हम शिकार है, उसी तरह ये सिविल अवार्ड भी बदकिस्मती से ये भी कुछ सालों से तबाहाली का शिकार होते चले जा रहे हैं। तबाहाली का तबाहाली इस तरह की, इसकी रिकमेंडेशन कहाँ से होती है, कौन करता है, कहाँ जाते हैं, किन लोगों की होती है, इस पे बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। तफसील बहुत लंबी है, प्रोग्राम आपका नाकाफी होगा, कई प्रोग्राम चाहिए। तो मैं थोड़ा सा कंपैरिजन करना चाहता हूँ अमेरिका का, भारत का और पाकिस्तान का। अच्छा। अमेरिका के अंदर 1963 से लेकर 2024 तक अमेरिका सुपर पावर है पूरी दुनिया की। आपको किसी तरह भी पाकिस्तान से आप कंपेयर नहीं कर सकते कि वहां पे कितने साइंटिस्ट हैं, कितने आईटी के लोग हैं। पूरी दुनिया को लीड कर रहा है हर शोबे के अंदर। दुनिया का हर ब्रांड वहां से जन्म लेता है और वहां पे खत्म होता है। वहां पे 654 तमगे दिए गए हैं कितने सालों में, आप इसको 61 सालों में। और तमगे लेने वाले कौन है? मदर टेरेसा, डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग, हेनरी वगैरह। आप देखें इनका लेवल देखें। और टोटल 654 तमगे दिए गए 61 सालों में। एक साल के 11 तमगे बनते हैं। ठीक है। इंडिया पे आ जाए, भारत की 1.5 अरब से ज्यादा आबादी है। वहां पे 2014 से 2023 तक 927 अवार्ड दिए गए और वहां भी उन लोगों को दिए गए हैं कि जिन्होंने आईटी के शोबे में इनकलाब लेके आए हैं, जिन्होंने साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर इनकलाब बर्पा किया है, जिन्होंने एजुकेशन के अंदर इनकलाब बर्पा किया है। ये वो लोग हैं। आप पाकिस्तान आ जाए। ठीक है। पाकिस्तान के अंदर 2019 से 2024 तक सिर्फ आप कर लें तो 1456 लोगों को अवार्ड दिए गए। क्या बात, हम किसी जाहिर है आप इंडिया से भी आगे हैं, अमेरिका से भी आगे हैं, किसी काम में तो आगे हैं ना। शुक्र करें आगे। 2023 में 696 लोगों को अवार्ड दिए गए। आप अभी पिट रहे हैं 2025 को
24 کو 2023 میں 696 لوگوں کو ایوارڈ دیے گئے تھے. انہوں نے پاکستان کے اندر اتنے ایجوکیشنسٹ پیدا ہو گئے, اتنے سائنٹسٹ پیدا ہو گئے, اتنی ٹیکنالوجی آ گئی, اور سوائے چند شہداء کے اور چند اور پروفیشنلز کے, ٹھیک ہے, باقی کن کن کو دیے گئے ہیں. رانا صاحب جیسے جید صحافی ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہ ذکر فرما دیں گے, تفصیل بتا دیں گے. میرے خیال میں میری باری تو ماشاءاللہ بیک گراؤنڈر کر کے اپنی مطلب ایک اچھا وہ دے دیا, لیکن وہ ہمارے ایک سابق آئی جی ہیں ذوالفقار چیمہ صاحب جی, تو ان کا میں پڑھ رہا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ میری یہ خدمات تھی, تو انہوں نے میں نے پڑھا کہ انہوں نے کہا جی میں وہ ایوارڈ ہی ہم سکرین پر چلا بھی رہے ہیں, ستارہ امتیاز ان کو دیا گیا. وہ کہتے ہیں میرے تو بھی اچھے ایوارڈ لوگوں نے دیتے گئے. اب وہ جملہ سنیں جو ایک جملہ انہوں نے لکھا ہے, بڑا اس کو ہمیں توجہ دینی چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ جرائم پیشہ, ذاتی کاسہ لیسوں اور خوش آمدیوں کو نوازا گیا ہے. اب یہ ایک آئی جی لیول کا آدمی کہہ رہے ہیں, اور جس کی واقعی خدمات ہیں, ٹھیک ہے. گجرانوالہ گئے تھے تو وہاں پہ جو دہشت کے نشان تھے نا, کچھ لوگ, ذوالفقار چیمہ نے جا کے منٹوں میں وہ صاف کر دیا. تو پہلی دفعہ گجرانوالہ کے اندر ان کے حق میں پولیس کے جلوس نکلا تھا, زندہ باد کے نعرے لگے تھے. اچھا اب آ جائیں, جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جی سائنٹسٹ یہ وہ, دیکھیں ایک سپر اسٹور کے مالک کو بھی ایوارڈ دیا ہے, کیونکہ وہاں پہ اتنی سستی چیزیں ملتی ہیں غریب آدمیوں کو کہ میں بتا نہیں سکتا. پھر تو صحیح ان کا حق بنتا تھا اس وجہ سے دیا. ہاں, سپر اسٹور, ان کی خدمات اتنی ہیں کہ وہ سارا سال اس اسٹور سے غریب آدمی پیسے دیے بغیر بھی چیزیں لے جاتے ہیں. چھوٹی بات کر دی نا آپ نے غریب آدمی والی. آپ یہ دیکھیں کہ جو آپ کا ایک ایلیٹ طبقہ ہے وہ شاپنگ کرنے کے لیے کہاں جائے, تو ان کے لیے آسانی پیدا کی. اب آگے آ جائیں, مجھے دیکھیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں. آپ ایوارڈ حکومت کے ایوارڈ ہیں, ان کا سونا تانبا چاندی ان کے جتنے مرضی بنا لیں, ٹھیک ہے. وہ میں, لیکن یار وہ توشہ خانہ کا جو مرکزی کردار ہے عمر فاروق ظہور, جنہوں نے وہ عمران خان سے گھڑی خریدی, گھڑی والا, مجھے نہیں سمجھ آئی کہ انہیں کس خدمات پہ مل گیا, کیا گواہی دینے پہ ملا یا وہ گھڑی خریدنے پہ ملا, کس پہ ملا مجھے نہیں پتا کہ وہ کس چیز پہ انہیں ایوارڈ مل گیا. اور ایک جملہ اور سن لیں, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ میرا نہیں ہے, ہمارے ایک دوست صحافی ہیں طارق عزیز صاحب, پنجابی کے, وہ اور بڑا اچھا, وہ ایک اخبار کے مالک ہیں, بڑا زبردست صحافی ہے. اس کے وہ میں پڑھ رہا تھا, اس کہتا ہے ٹوٹے لینن تو, پرانیاں جتیاں تو, سکیاں روٹیاں تو, چھان بورا تو, پلاسٹک دی کچ دیاں ٹوٹیاں بوتلاں تو, تسی ایوارڈ لے لو, ٹھیک ہے. ہم بچپن میں کھیلتے تھے چیچو چیچ گنڈیریاں, دو تیریاں دو میریاں. آپ کو تو نہیں پتا ہوگا, آپ تو نیکسٹ جنریشن ہے نا, تو وہ چیچو چیچ گنڈیریاں ہی ہیں, دو تیریاں دو میریاں. اور ٹھیک ہے, کچھ اچھے صحافیوں کو بھی ملا ہے, اینڈ آئی مسٹ اپریشیٹ کہ ان کا ایک کیریئر ہے, 20 25 30 سال کا کیریئر ہے, ان کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. ہم اس کے مخالفت نہیں کرتے, لیکن اسی قبیلے کے کچھ بہت اچھے صحافی تھے, ان کو بھی ملنا چاہیے. رضوان رضی ایک قداور آدمی تھا, اس کو بھی ملنا چاہیے. میں تو ریکمینڈ کر رہا ہوں کہ جن لوگوں نے کام کیا ان کو ملنا چاہیے تھا. آپ رضوان رضی پہ چلے گئے, جہاں پہ اعتراض کر رہے ہیں فلاں فلاں کو کیوں ملا, وہاں پہ یہ بھی اعتراض کر رہے ہیں فلانے کو کیوں نہیں ملا. ذوالفقار کو ملنا چاہیے تھا, جتنی محنت یہ کرتے ہیں ان کے لیے. میں اس پہ کہوں گا کہ رانا صاحب کو ملنا چاہیے تھا, 34-35 سال کا صحافتی کیریئر ہے, ٹھیک ہے. ان کو تو نہیں, لیکن میں منظور نظر نہیں ہوں نا, تم تو یار ان کے لیے جھنڈا اٹھاتے ہو یار. تمہیں نہ ایوارڈ دیتے نہ سپلیمنٹ دیتے, یہ کوئی ہے بات کیا, کوئی طریقہ ہے. مطلب ہے میں انہیں ترجمان نہیں ہے نا, ترجمان جڑا ہوئے گا انہوں ملے گا. ترجمان ہو یا صحیح ترجمان نہیں ہے, دونوں میں بالکل صحیح بات ہے. جی دیکھیں جی, یہ ڈیبیٹ الگ ہے کہ کس کو ایوارڈ ملا کس کو نہیں, لیکن یہ ثوابدید ایوارڈ جو تھے وہ گورنمنٹ کے تھے, اور جن لوگوں کو نواز دیا گیا ان کو مینی کانگریچولیشن. جو لوگ رہ رہے ہیں, کوئی نہیں, رانا صاحب نیکسٹ ٹائم. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, تو جی بالکل, آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اللہ حافظ.